अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपने पहले देखा था कि दुआ फातिमा ने नमाज अदा की थी और अब दुआ फातिमा कह रही थी मैंने यासीन सूरत पढ़नी है। तो माशाल्लाह अल्लाह पाक ने इसके दिल के अंदर इतना जज्बा रखा हुआ है और अल्लाह पाक ने इसको इतने प्यारे दिल से नवाजा है कि इसको दीन के साथ इतनी ज़्यादा लगन है। तो ये देखिए अब दुआ फातिमा पढ़ेगी यासीन सूरत। ये हम रखने लगे दुआ फातिमा के पास ही यासीन सूरत। माशाल्लाह जी, ठीक है, माशाल्लाह जी माशाल्लाह। ये देखिए जी अब दुआ फातिमा इसको पढ़ेगी क्योंकि ये दुआ ने कहा मेरे आगे रखो। ये मेरे वालिद साहब दुनिया से जा चुके हैं, उनके सवाब के लिए साले सवाब के लिए ये हम लोगों ने यासीन सूरत बनवाई थी, यानी कि यासीन सूरत के ऊपर ये लिखवाया था उनके साले सवाब के लिए कि अल्लाह पाक उनको उनकी आखिरत को खूबसूरत बनाए, उनको जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। तो दुआ डेली के सूरत पढ़ती है, डेली यासीन सूरत पढ़ती है। ठीक है, और दुआ कैसे पढ़ती हैं हम आपको दिखाते हैं। चलो दुआ फातिमा पढ़ो। देखें जी, जो लोग अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि ये ना तो बोल नहीं सकती, तो ये यासीन सूरत कैसे पढ़ती है, ये तो खुद चल नहीं सकती, तो ये कैसे नमाज अदा करती है, आप लोग क्यों इसको नमाज पढ़ाते हो। ये तो एक बख्शी रूह है, यानी कि जिसने चलकर गुनाह नहीं किया, जिसने बोलकर किसी की चुगली नहीं की, गुनाह नहीं किया, तो आप लोग इसको क्यों ये पढ़ाते हो। हम लोग नहीं इसको पढ़ाते। ये देखेंगे इसकी खुद के अंदर लगन होती है। मैं तो बहुत समझाती हूँ उसको कि दुआ फातिमा आप ऐसे करो, आप नमाज है ना पढ़ो, आपकी नमाजें आप लेट कर इशारों के साथ नमाज पढ़ लिया करो, अदा कर लिया करो। लेकिन दुआ फातिमा की जिद होती है कि मैंने ना नमाज के ऊपर बैठ कर ही पढ़नी है। देखिए कि ताकि इसको बैठने में इतनी प्रॉब्लम है। नीचे मैंने कंबल बिछाया है, पीछे मैंने तकिया रखा हुआ है, पास स्पेशल एक आदमी के पास इसके बैठना पड़ता है इसको संभालने के लिए, क्योंकि ये गिर जाती है बार बार। लेकिन अल्लाह पाक ने इसके अंदर ऐसी लगन डाली हुई है कि इसको अल्लाह पाक के साथ इतनी लगन है कि ये नमाज भी अदा करती है और पढ़ती भी है कुरान पाक यासीन सूरत। और वो कैसे पढ़ती है, वो ऐसे पढ़ती है कि जैसे कि हम लोग आपने देखा उसको नमाज पढ़ते हुए। मेरा ये मानना है कि जिस ज़ात ने उसको बनाया है वो ज़ात ही इसकी बोलियों को जानती है, जिसने इसको पैदा किया है वही इसके हर लफाज को जानती है। ये देखिए दुआ ने बोला कि मैंने ये पेज पढ़ लिया, आगे कर ले। करेंगे देखिए ऐसे ही दुआ फातिमा जब इशारों से कंप्लीट बता पढ़ रही है। लेती है, अल्लाह ही जानता है कि इसके ऊपर दुआ फातिमा बिस्मिल्लाह पढ़ती है या अल्लाह अल्लाह पढ़ती है, जो कर पढ़ती है, लेकिन वो कबूल करने वाला है, वो इसकी इसी अदा को कबूल इंशाल्लाह वो करने वाला है। कि ये देखिए जिसने इसको बनाया उसको इसको इसी बोली को वो ही जानता है, जिस बोली से उसने उसको नवाजा है। ये देखिए दुआ फातिमा ने कहा है कि आगे पेज कर दो, मैंने ये आगे सफ़ा कर दिया। आपको बताया ना एक मतलब जब भाई बैठे थे इसके पास, ऐसे ही दुआ फातिमा को जैसे जैसे दुआ फातिमा पढ़ती जाएगी, दुआ मुझे कहती जाएगी कि आगे आगे सफ़ा करते जाओ, तो वो ना ऐसे हम लोग आगे सफ़ा करते जाएंगे। तो ऐसे जिसने उसको बनाया वो इसकी बोली को जानता है, तो ये जानती है या इसका मालिक जानता है कि ये क्या पढ़ रही है। बेशक जी बेशक। तो ये जो भी पढ़ रही है लेकिन वो कबूल करने वाला है। बेशक इसकी लगन देखें, इसका दिल देखें, इसकी सोच देखें, अल्लाह पाक ने इसको कितने प्यारे दिल से नवाजा है। तो इसलिए मैं आप सबको बोलती हूँ कि प्लीज़ ऐसे बच्चों का हौसला बने, ऐसे बच्चों को हिम्मत दें, ऐसे बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ऐसे बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा देखा करें, अच्छे अच्छे कमेंट किया करें और इसके चैनल को फॉलो किया करें। क्योंकि ऐसे बच्चे जो उनसे होते हैं हमारे पाकिस्तान के लिए, हम लोगों के लिए बहुत बड़े यानी कि ऐसे बच्चे गॉड गिफ्ट होते हैं कि ऐसी सोच रखने वाले बच्चे जो तो दुनिया में रहते हैं, खुद चल नहीं सकते, खुद बोल नहीं सकते, लेकिन उनके अंदर लगन है नमाज अदा करने की, यासीन सूरत पढ़ने की, कुरान पाक पढ़ने की। ये देखिए तो प्लीज़ ऐसे बच्चों को फॉलो किया करें। आजकल तो बुरी वीडियो को हर कोई देखता है, बुरी वीडियो को तो हर कोई लाइक करता है, लेकिन ऐसे दीन की वीडियो को बहुत कम लोग देखते हैं, ऐसे बच्चों की वीडियो को बहुत कम लोग देखते हैं। तो प्लीज़ ऐसे बच्चों की वीडियो को देखा करें, इनकी हौसला अफजाई किया करें, जैसे कि मैं अपनी बहन की करती हूँ, आप भी ऐसे बच्चों की हौसला अफजाई किया करें। ये देखिए माशाल्लाह कितना प्यारा पढ़ रही है, क्योंकि
یہ جس نے مالک نے اس کو بنایا ہے وہ اس کی بولی کو جانتا ہے، وہ جانتا ہے وہ کیا پڑھ رہی ہے، جس لہجے یعنی کہ وہ جیسے پڑھ رہی ہے نا، وہ مالک اس کے دل کے بھید جانتا بے ہے، شک جی، بے ٹھیک ہے، شک، اور بے شک بے اللہ پاک شک، سب کے دلوں کے بھید جانتا ہے۔ بے تو شک۔ پلیز اللہ پاک آپ سب بھی اس کو اچھے اچھے کمنٹ کیا کریں، کیونکہ دعا کو جب آپ کمنٹ کرتے ہو تو دعا فاطمہ بہت زیادہ خوش ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں اب دعا فاطمہ نے مجھے کہا ہے کہ میں نے یہ پڑھ لیا ہے تو آگے صفحہ کر دو آپ۔ یہ دیکھیں جی میں دعا فاطمہ کو اب آگے کرنے لگی ہوں۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ یہ دیکھیں بیچاری سے بار بار ٹھیک طرح بیٹھا بھی نہیں جاتا، میں کہتی ہوں دعا نہ بیٹھا کرو، آپ لیٹ کر میں پاس بیٹھ جایا کروں گی تو آپ پڑھ لیا کرو، لیکن اس کے اندر لگن ہے جی۔ وہ کہتی ہے میں نے زمین کے اوپر بیٹھ کر، جان ماز کے اوپر بیٹھ کر ہی پڑھنا ہے۔ اور ڈیلی کی اس کی روٹین ہے، جب ہم اس کو ادھر سے اٹھاتے جان نماز سے ظاہر بات، جب گھنٹوں بیٹھنا ہے، پڑھائی کرنی ہے، پڑھنا ہے تو اس پھر نے، جب ہم اس تو کو اس کی کھڑا ٹانگیں کرتے ہیں میں بیچاری آپ کو کی اکڑ دکھاؤں جاتی گی ہیں۔ کہ جیسے میں اب یہ پڑھ لے گی نا، کیونکہ بیٹھے ہوئے سے 1 گھنٹہ ہو گیا ہے، تو جیسے اب میں اس کو کھڑا کروں گی تو وہ پٹھوں میں پہلے کھچاؤ ہوئے تکلیف ہے، تو لیکن جب ہم کھڑا کریں گے تو اس کی ٹانگیں بالکل سیدھی نہیں ہوں گی، اس کو دبانا پڑے گا، وہ اکڑ جائیں گے ایک جگہ پہ نا، تو دبائیں گے، پھر دبا تکلیف کر ہوگی، تکلیف ہوگی مگر اس ہم اس کو کہتے ہیں چیئر پہ بیٹھ کے پڑھ لو بیٹا، بیڈ مگر پر یہ لٹا کہتی کر نہیں۔ پھر اس کو دبائیں گے، پھر جا کے اس کی ٹانگیں ٹھیک ہوں گی۔ لیکن دیکھیں نا لگن ہے اس کو، اللہ پاک کے ساتھ لگن ہے۔ ایسی بچوں کی دعائیں اللہ پاک بہت قریب ہو کر سنتا ہے، سنتا تو اللہ پاک سب کی دعائیں قریب ہو کر ہے، لیکن خاص طور پر جو ایسے بچے ہوتے ہیں جنہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہوتا، جو ایک میرے خیال میں تو ایسے بچے جو ان سے نا پاک روحیں ہوتی ہیں، گوڈ گفٹ ہوتے ہیں اللہ پاک کی طرف سے، تو ایسے بچے جو ان سے ہوتے ہیں نا، یہ جی جی، دیکھیے آپ اچھے، آپ کی سوچ اچھی اس لیے آپ بول رہے ہیں نا، مگر کچھ لوگ اس بچوں کو اگنور کر دیتے ہیں، ان کو کچھ لیکن سمجھ سے جو نہیں ہے۔ لوگ اگنور کرتے ہیں ان کو اللہ ہی پوچھے گا، لیکن ایسے بچوں کی دعائیں لینی چاہیے۔ آپ بھی سب کے لیے دعا کرے گی، جب دعا مکمل یاسین سورت پڑھے گی تو آپ سب کے لیے دعا کرے گی کہ اللہ پاک آپ کی سب دعائیں قبول فرمائے، اللہ آپ کی جو بھی دل کی تمنا ہے اللہ پاک آپ کی سب کی تمنا کو قبول فرمائے، ورنہ اور آپ اللہ ہماری آپ دعا کو بولے، دعا آپ کے لیے دعا کرے گی تو انشاءاللہ قبول ہوگی۔ ہاں جی، کیونکہ دعا کی دعائیں قبول ہوتی کتنے ہیں۔ واقعے ہیں ہمارے خاندان میں، ویسے بھی جتنے لوگ بھی دعا سے ملے ہیں ہاں جی انہوں نے دعا کے لیے بولا اور دعا کی دعائیں قبول بھی ہوئی ہاں ہیں۔ جی، اللہ تو پاک اس کی دعا بہت جلد قبول کرتا ہے، کیونکہ ہمارے ساتھ بھی بہت کچھ ایسا ہو چکا ہے، اگر ہمارے میری ارد بہن گرد جو بھائی میرے کوئی پریشان دوستیں ہے، ہیں سب کے ساتھ یعنی کہ اتنی دعائیں، جنہوں نے کہا نا دعا میرے لیے دعا کرو، تو اللہ پاک نے وہ دعا کو قبول فرمایا ہے، کیونکہ اس کا نام بھی دعا ہے اور یہ دعا بھی دل سے دعا کرتی ہے ہر ایک کے لیے۔ ایک مرتبہ ہم نے ایسے ہی اپنے بھائی کو اس کے پاس بٹھا دیا، ہم نے کہا بھائی جب وہ یہ پڑھ لے واقعہ گی، مجھے بھی یاد آ گیا کہ میں نے نا بھائی کو کہا کہ آپ ایسے کریں کہ اس کے پاس بیٹھ کر نا ہر پیج آگے کرتے جانا جب آگے یہ نا پڑھ دعا جب پڑھ لے گی تو ایک ایک صفحہ، کیونکہ خود نہیں نا دعا سے صفحہ آگے ہوتا، تو میں نے کہا کہ آپ نا ایک ایک صفحہ آگے کرتے جانا تو دعا یاسین سورت پڑھتی جائے گی، ٹھیک ہے۔ وہ جب دعا سے کمپلیٹ کر لیتی ہے تو دعا کہتی ہے آگے صفحہ کر دو، میں بزی تھی تو میں نے کہا چلو آپ صفحہ آگے کر دینا۔ اس نے کیا کیا، اس نے 2 صفحے اکٹھے آگے کر دیے، کیونکہ یہ یاسین سورت جلدی ختم ہو جائے گی، اس کو تو فون آ رہا تھا، اس نے باہر جانا تھا، اس کو باہر اس جانے کی نے کہا جلدی کہ تھی۔ دعا سے جلدی میں اٹھ کر چلا جاؤں گا، جیسے اس نے ایسے کیا کہ ایسے 2 صفحوں کو اس نے دعا جب گرنے لگی گرنے لگی بسم گرنے لگی۔ اللہ جیسے دعا اس نے 2 صفحوں کو آگے کیا تو دعا نے تو چلانا شروع کر دیا، اور میں جلدی بھاگی، میں نے کہا دعا کیا ہوا ہے؟ بھائی کہتا کچھ نہیں، آپ نے کہا تھا صفحہ آگے کرو، میں نے صفحہ آگے کیا ہے، لیکن دعا پتہ نہیں کیوں چیخے مارنا شروع کر دیا۔ دعا نے کہا نہیں، اس نے 2 صفحے اکٹھے آگے کیے تھے اس لیے مجھے غصہ آیا ہے۔ بھائی کہتا بڑی بات ہے، ابھی دعا کو سارا پتہ چلتا ہے کہ 2 صفحے آگے ہوئے کیا 1 صفحہ آگے ہوا ہے، کیونکہ ماشاءاللہ اس کی لگن ہے اللہ کے ساتھ، اس لیے دعا سے دعا لیا کریں آپ لوگ بھی، ہم تو لیتے ہی ہیں، اور اللہ پاک سب پہ اپنا خاص کرم کرے، اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور دعا یاسین سورت پڑھنے کے بعد آپ کے لیے اسپیشل دعا کرے گی انشاءاللہ انشاءاللہ، ماشاءاللہ سے جی۔ یہ دیکھیں دعا یاسین پڑھ رہی ہے۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ۔ سپیٹیں لگا رہی، سپیٹیں دعا دیکھیں ذرا دیکھ، اللہ اللہ خوش ہو رہا ہے۔ ابو کے لیے پڑھ رہی ہو؟ ہاں جی بتائیں جی، دعا کہہ رہی میں اپنے ابو کے لیے پڑھ رہی کیونکہ ہوں۔ میرے ابو دنیا میں نہیں ہیں، میرے ابو
को तकरीबन 3 साल होने वाले हैं दुनिया से गए हुए। तो दुआ फातिमा स्पेशल अपने वालिद के लिए दुआ करती है कि अल्लाह पाक उनको जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। आमीन जी आमीन। अल्लाह पाक जिनके भी वालिदैन दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह पाक सबको जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। आमीन अल्लाह पाक सबकी बख्शिश फरमाए। आमीन अल्लाह पाक दुआ फातिमा को भी इसका अजर अता फरमाए। आमीन। अल्लाह पाक इसको भी चलने की हिम्मत दे, और जितने भी मजदूर हैं अल्लाह पाक सबको चलने फिरने बोलने की तौफीक देखिए दे। जिसकी दिल की लगन है ना, वो बाप दुनिया से गया है और उसके लिए यासीन पढ़ रही है। वरना ऐसे बच्चों को क्या लगे, वो कि ठीक है मैं चलता नहीं हूँ, मैं बोलता नहीं हूँ, मैं लेटूँ, मैं रेस्ट करूँ, ठीक है, मगर नहीं, उसने अल्लाह को याद करती है, इसलिए करती है कि अल्लाह पाक उसको चलाएगा, उसको बोलने की हिम्मत देगा। इंशाल्लाह तो जी, इंशाल्लाह एक ना एक दिन ऐसा दिन आएगा ज़रूर कि दुआ अपने पाँव पे खुद चलेगी, बोलेगी, इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह दुआ और चलेगी। दुआ अपने हाथों से सबको मिठाई बांटेगी। और आप लोग भी आइएगा हमारे जो घर बुरा में। कहते हैं, जिन लोगों ने इसको नहीं संभाला, जिन लोगों ने इसको बोझ समझा है, जिन लोगों ने इसको ये समझा है कि ये ऐसे बच्चे तो अल्लाह माफ़ करे कि बहुत बहुत बुरा कहा है, बोझ समझते हैं ना ऐसे बोझ बच्चों को। समझा है ऐसे बच्चों को। अल्लाह पाक उनको हदायत दे, और अल्लाह पाक ही उनसे पूछेगा जिन्होंने बुरा किया है, दुआ के साथ बुरा किया है, तो अल्लाह पाक ही उनसे पूछेगा, और अल्लाह पाक उनको हदायत दे। और जी हम तो जान नमाज पे बैठ के यही कह सकते कि अल्लाह पाक उनको हदायत दे, ठीक है। अल्लाह पाक अल्लाह पाक उनको भी अच्छी सोच से नवाजे। हाँ अल्लाह जी, पाक उनके उसके अंदर ये दिल में, सासाला उनके दिल डाले। में भी ऐसी लगन डाले अल्लाह जैसे कि मानी के दिल में डाली है। अल्लाह पाक उनके दिल में भी ऐसी लगन डाले। आगे करो। ये देखे भी दुआ कह रही पेच आगे कर ये दे। देखिए कैसे इशारे करते कहते आगे कर दो। ये देखिए माशाल्लाह, ये हमने आगे कर दिया माशाल्लाह।